अस्सलाम वालेकुम। इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के साथ मैं हूँ इकरा लियाकत जी। आज हम लोग बात करेंगे मिनिस्ट्रल हेल्थ और हाइजीन के बारे में। मेरे साथ एक सोशल एक्टिविस्ट मौजूद हैं, बुशरा मानूर साहिबा, जो कि मिनिस्ट्रल हेल्थ और इसके अलावा हाइजीन पर काफ़ी अच्छा काम कर रही है और काफ़ी अरसे से काम कर रही हैं। उनके साथ ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने इस मिनिस्ट्रल हेल्थ पर जो है काम करना शुरू किया, क्योंकि ये एक खवातीन का ऐसा प्रॉब्लम है जिसमें हम एज ए वुमन खुद बात करते हुए भी शर्माते हैं कि ये इस तरह का प्रॉब्लम है, हम तो लोगों के साथ कैसे डिस्कस करें। जी बुशरा बताइएगा। बिल्कुल, जब मैंने इस काम का आगाज़ किया वो 2022 के जो सैलाब आए थे उसके अंदर आगाज़ किया, और मेरी जो कैंपेन है उसका नाम है माहवारी जस्टिस। हम हाँ। स्टूडेंट्स का एक ग्रुप है जो मुख्तलिफ सैलाब ज़दा इलाके हैं उनके अंदर हमने पीरियड सप्लाईज़ देने का काम शुरू किया। इसका आगाज़ तो जो काफ़ी पहले का होता है, 2010 के सैलाब के दौरान मैं एक रिलीफ़ कैंप पे अपनी वालदा के साथ मौजूद थी, और वहाँ पर हमने एक बच्ची को देखा जिसके कमीज़ के ऊपर खून के धब्बे लगे हुए थे। उस वक़्त तो हम शायद कुछ नहीं कर पाए, लेकिन 2022 के सैलाब की जब खबर मैंने सबसे पहले सुनी तो मेरे ज़हन में उसी बच्ची का ख़्याल आया। और फिर कुछ दोस्तों के साथ मिलके हमने ये तहिया किया कि हम दोबारा से एक और जनरेशन ऑफ जो लोग हैं उनके जो पीरियड राइट्स को डिनाई नहीं होने दे सकते डिज़ास्टर्स के दौरान, उसके ऊपर हमें काम करना बहुत ज़रूरी है। तो हमने इसी कैंपेन का आगाज़ किया, और इसके ज़रिए से हम ना सिर्फ पीरियड सप्लाईज़ देते हैं बल्कि पीरियड एजुकेशन को भी आम करते हैं। अब चूँकि डिज़ास्टर का जो एक फ्लड का एक थ्रेट है वो काफ़ी हद तक ख़त्म हो रहा है, कम हो रहा है, तो हम बियॉन्ड इमीडिएट रिलीफ काम कर रहे हैं। जिस तरह बच्चों के साथ पीरियड गेम्स में एंगेज करना, अभी हमने खुद भी एक कॉमिक बुक लिखी है बच्चों के लिए पीरियड एजुकेशन के ऊपर, जो कि जल्द ही अगले महीने के अंदर लॉन्च भी होगी। इस वक्त मेरे साथ मिस महनाज अकबर मौजूद हैं, जो कि पार्लिमान है, और पार्लिमान एक मुकद्दस इदारा है। पार्लिमान में हम लोग मुख्तलिफ मसाइल को जो है डिस्कस करते हैं। आजकल तो ज़्यादातर हम लोग सियासत को डिस्कस कर रहे हैं। मैम, खवातीन की राइट्स और खवातीन की ये जो बुनियादी ज़रूरियात हैं, इनको किस हद तक हम पार्लिमान में जो है वो डिस्कस करने की ज़रूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये है कि हम लोग जो इलेक्ट होके पार्लियामेंट में आते हैं, वो जो हम अवाम है जो हमें वोट देते हैं, उनको उनको ये समझ बूझ होती है कि हम उनके मसाइल हल करेंगे। और जहाँ ख़वातीन की बात आती है ना, तो ख़वातीन के जो आज हम जिस सेशन के लिए यहाँ पर आए हुए हैं, जो विमेंस मेंस्ट्रुअल हेल्थ के बारे में, वो बहुत ज़रूरी है, और वो ऐसी चीज़ है कि उसके बारे में ओपनली बात नहीं होती। तो ये हम सब का और हम विमेन पार्लियामेंटेरियंस के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो इस पे ओपनली बात करें और व्हाट एवर इज़ रिक्वायर्ड उसकी रिक्वायरमेंट को पूरा करें। बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखिए पाकिस्तान जहाँ तरक्की कर रहा है, जहाँ हम चाहते हैं कि ख़वातीन एक तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में हों, फिर यूनिवर्सिटीज़ में हों, फिर वर्क प्लेसेस में हों, तो दिस इज़ अ मस्ट कि मेंस्ट्रुअल साइकिल एंड द अवेलेबिलिटी ऑफ सैनिटरी पैड्स इज़ अ मस्ट। थैंक यू मैम। इस वक्त मेरे साथ डॉक्टर मदीहा मौजूद हैं, जो कि मिनिस्ट्रल हेल्थ और इसके साथ साथ हाइजीन पर काम कर चुके हैं, और पाकिस्तान की पहली खातून सीआरओ हैं। उनसे जानेंगे कि मिनिस्ट्रल हेल्थ इश्यूज हैं क्या, और इनको हम किस तरह से हल कर सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। जी, मेरा नाम डॉक्टर मदीहा मलिक है और मैं सीईओ सिंटेक्स हेल्थ प्रोजेक्ट, जो कि एक सीआरओ है, कॉर्पोरेट फर्म है। एक्चुअली जब मैंने इस चीज़ के ऊपर काम करना शुरू किया तो मैं आपके साथ कुछ स्टैट्स शेयर करूँ जो बड़े अलार्मिंग है, कि एक खातून अपने पूरे लाइफ साइकिल में, मेंस्ट्रुअल लाइफ साइकिल में 11,000 पैड्स यूज़ करती है, और वो 11,000 पैड्स जो हैं वो 100 केजी प्लास्टिक में कन्वर्ट होता है, जिसको 8,500 साल लगते हैं बायोडिग्रेड होने में। और पाकिस्तान के अंदर हम बात करें तो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सबको पता है 51% पॉपुलेशन जो है फीमेल है, और 48 मिलियन खवातीन हैं जो कि एज ग्रुप में हैं 15 से 49 ईयर्स, एंड ऑब्वियसली मेंस्ट्रुएशन एज है। तो जब हमने ये देखा तो हमें कहा जी, हमें क्लाइमेट एक्शन की बात करते हैं, एसडीजीज़ की बात करते हैं, तो हम कोई सेफर सोल्यूशंस क्यों नहीं ला रहे। पाकिस्तान में ज़्यादातर मेंस्ट्रुअल हेल्थ पे जब भी बात होती है तो ऑब्वियसली इट्स अ टैबू, लेकिन हम बात क्या करते हैं एक्सेसिबिलिटी पे, अफोर्डेबिलिटी पे, लेकिन कभी कोई क्वालिटी पे बात नहीं करता, कभी उसके कोई इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट पे बात नहीं करता। सो वी डिसाइडेड कि हमें एक ऐसे सोल्यूशन की तरफ आना चाहिए जो सेफ़ हो, जो क्वालिटी भी हो, अफोर्डेबल भी हो और कॉस्ट इफेक्टिव हो। तो हमने इस पे काम करना शुरू किया, और फिर मैंने फेमप्योर के नाम से अपना ब्रांड लॉन्च किया है, जो कि आई थिंक पाकिस्तान के अंदर पहला ऑर्गेनिक 100% हम क्लेम करते हैं कि ऑर्गेनिक जो है सैनिटरी पैड्स हैं। इसके साथ साथ हमने ऑर्गेनिक वेजाइनल वॉश, ऑर्गेनिक मिस्ट किया, और फिर हमने एक्सेसिबिलिटी के इशू को और ये शेम के टैबू को ऐसे तोड़ा कि हम किट्स ले आए हैं। लेकिन फीमेल्स हैं वो कहीं पे भी आराम से अपना किट बैग कैरी कर सकती हैं अपने बैग्स में, लेकिन फादर्स जो हैं वो उन्हें गिफ्ट कर सकते हैं, पेरेंट्स उनसे बात कर सकते हैं।
اور پھر مجھے یاد ہے کہ جس بینگ این امپاورڈ وومن ہم ابھی تک جاتے ہیں, ہمیں شرم محسوس ہوتی ہے, ہم وہ براؤن لفافہ ڈھونڈتے ہیں کہ کیسے وہ کریں. تو ہم نے ایک ایپ بنائی, اور کوئی بھی فیمیل پاکستان میں کہیں سے بھی بیٹھ کے وہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر سکتی ہے, آرڈر کر سکتی ہے, اور اس کے علاوہ ہم اس پہ ایڈوکیسی کر رہے ہیں جس میں ہم فری اسکریننگ کرتے ہیں ان کے مینسٹرل کو, ان کو ڈس آرڈر تو نہیں ہے, اور اگر ان کو کوئی مینسٹرل ڈس آرڈر ہم اسکرین کر لیتے ہیں تو ہم ان کو فری آف چارج اپنے گائنیکالوجسٹ کے ساتھ فری ایڈوائس کے لیے کنیکٹ کرا دیتے ہیں. سو دیٹس اٹ. اور پھر جیسے بھی بات ہو رہی ہے تو آئی تھنک ٹیکس ضرور ایگزیمپٹ ہونا چاہیے. اٹس کنسیڈرڈ ایز اے لگژری آئٹم, جس پہ 12% ٹیکسز ہیں. را مٹیریل پہ آپ کے ٹیکس ہے. آپ کو اپنی لوکل انڈسٹری کو پروموٹ کرنا ہوگا, اور آئی ایم ویری ہیپی کہ ہم نے اس میں لوکل انڈسٹری کو پروموٹ کیا ہے. وی فاؤنڈ وینڈرس, اور میں یہاں پہ احسان سنس کی ضرور ان کو ایک کریڈٹ دینا چاہوں گی جو دنیا کی بیسٹ کاٹن بناتے ہیں. آئی وینٹ ٹو دیم, اور میں نے کہا کہ آپ فیمیل انٹرپرینورس کو جو ہے سپورٹ کریں, اینڈ دے کسٹمائز دیٹ فار اس. وہ لوکل نہیں بیچتے تھے بٹ دے ڈیڈ اٹ فار اس. اس پرابلم کا کیا حل ہے؟ آپ نے بات کی کہ برانڈس, ایک گورنمنٹ ریپرزینٹیو نے بھی کہا کہ اگر آپ کھاڑی نہیں خرید سکتے ہیں تو آپ اس کا ریپلیکا بہت سارے ریپلیکاز ہیں. اگر ہم سب سے پاکستان میں سب سے بڑے برانڈ کی بات کریں نیپکنس کی, تو وہ آلویز الٹرا ہے. تو آلویز الٹرا کی تھاؤزنڈس مور کاپیز پڑی ہوئی ہیں, تو ہم جسٹیفائی نہیں کر پاتے ہیں کہ واٹ از دا اوریجنل اور واٹ از دا کاپی. ایکچولی ایگزیکٹلی میں یہی والی میں اسی بات پہ زور دے رہی ہوں کہ ہم صرف جو ہے ایکسیسیبلٹی افورڈیبلٹی پہ پھنسے ہوئے ہیں, ہم کوالٹی پہ بات ہی نہیں کر رہے. میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے ساری 48 ملین خواتین تک پیڈس پہنچا دیے, بٹ وہ افیکٹو نہیں ہے, وہ سیف نہیں ہے, وہ کوالٹی والے پروڈکٹس نہیں ہیں, اور اس کے بعد سے ان کو اتنی 48 ملین کو انفیکشنز ہو گئی ہیں, انفرٹیلٹی کے ایشوز آ رہے ہیں. ہو آر گوئنگ ٹو ریزالو دیم؟ سو یہ ریزن ہے پاکستان کے اندر کہ پاکستان کے اندر ابھی تک کوئی کوالٹی اسٹینڈرڈس نہیں ہے کہ کس طریقے سے چیک کیا جائے. کوئی چیک لسٹ نہیں ہے, کوئی انڈیکیٹر نہیں ہے. کہیں سے کوئی بھی چیز, ایک آپ نے دیکھے گھروں میں لوگوں نے چھوٹے چھوٹے مشینس لگائے ہوئے ہیں اور وہ پیک کرتے ہیں, وہ مارکیٹ میں تھرو کر دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم سب کا فوکس صرف افورڈیبلٹی ایکسیسیبلٹی پہ ہے, کوالٹی چیکس ہیں ہی نہیں. تو جب تک کوالٹی چیکس نہیں ہوں گے, انڈیکیٹرز نہیں آئیں گے, جب یہ سسٹم نہیں بنے گا, تو آئی ڈونٹ تھنک سو یہ پرابلم ریزالو ہو گیا. میں ایک اور بات بتاؤں آپ کو, جب میں نے خود اپنی پروڈکٹ جب میں ڈیزائن کری تھی اور ہم نے را مٹیریل وہ کیا, اوبیسلی ہم نے اپنا پروفٹ چھوڑا. ہمارا ایک آرگینک سینیٹری پیڈ کا پیک 385 کا ہے, جو کہ مارکیٹ میں 700 میں اویلیبل ہے. ہم نے اپنے ریگولر پیڈس کو 250 پہ لے کے آئے ہیں. تو دس مینس ابھی ایسا نہیں ہے کہ ہم پروفٹ کما نہیں رہے, لیکن آپ مارجن دیکھ لیں کہ ہم نے کتنا کم کیا ہوگا. تو اگر آپ واقعی کچھ کرنا چاہ رہے ہیں اور کوالٹی اسٹینڈ لے کے آنا چاہ رہے ہیں, تو آئی تھنک یہ جو بڑے بڑے ٹائکونز ہیں, ان کو اپنا پروفٹ مارجن بھی تو کم کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. پاکستان میں 51% آبادی خواتین پر مشتمل ہے, اور جس میں سے 48% وہ خواتین ہیں جو کہ 15 سال سے 49 سال کی عمر کی ہیں, جن کو منسٹرل ہیلتھ اور ہائیجین کے ایشوز ہیں. پاکستان میں ہم ہر ایشو پر بات کرتے ہیں, لیکن منسٹرل ہیلتھ پر ہم بذات خود ایز اے خاتون بھی بات کرنے میں شرماتے ہیں. اور آج کے 21ویں دور میں اور اتنی ایجوکیشن اور اویئرنیس کے دور میں بھی ہم لوگ جو ہیں وہ براؤن لفافہ ڈھونڈتے ہیں کہ ہمیں سینیٹری پیڈز یا نیپکن چاہیے, تو ہم وہ لے کر آتے ہیں. تو ان ساری چیزوں پر ہم افورڈیبلٹی, ایسیسیبلٹی کی بات کرتے ہیں, لیکن کوالٹی اور چیک اینڈ بیلنس پر کوئی بندہ بھی بات نہیں کرتا. تو جتنے بھی بڑے بڑے بزنس ٹائکونز ہیں, ان کو کوالٹی پر بات کرنی چاہیے, اور اپنے پروفٹ مارجن کو کم کر کے اس کو ایز اے لگژری آئٹم نہیں بلکہ ایک بنیادی رائٹ کے طور پر خواتین کو دستیاب کروانا چاہیے, تاکہ تمام خواتین کے جو ہائیجین ایشوز ہیں اور ہیلتھ ایشوز ہیں ان کو نارملائز کیا جا سکے. مجھے دیں اجازت. اللہ نگہبان.